बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम छठा वीडियो बना रहे हैं द फन दे हैड। मार्गी वेंट इनटू द क्लासरूम। मार्गी अपने क्लासरूम में जाती है। इट वाज राइट नेक्स्ट टू हर बेडरूम, जो उसके बेडरूम के बिल्कुल साइड में बगल में वाक़ा होता है। एंड द मैकेनिकल टीचर वाज ऑन एंड वेटिंग फॉर हर, जो उसका मैकेनिकल टीचर था यानी कि कंप्यूटर था या रोबोट जो था वो ऑन था, क्योंकि उसकी सेटिंग की हुई थी, उसका अपने वक्त पे वो ऑन होता था। एंड वेटिंग फॉर हर, और वो उसका वेट कर रहा था, मार्गी का वेट कर रहा था। इट वॉज ऑलवेज ऑन एट द सेम टाइम एवरी डे एक्सेप्ट सैटरडे एंड संडे। ये हर रोज, इट वॉज ऑलवेज मीन्स हर रोज, इट वॉज ऑलवेज ऑन, ये हर रोज ऑन होता था। एट द सेम टाइम, इस वक्त पर, अपने वक्त मुकर्ररा पर, जिस वक्त इसकी सेटिंग रखी गई थी, जिस वक्त पे। एवरी डे, हर दिन, एक्सेप्ट संडे, सैटरडे और संडे। हफ्ते में 6-7 दिन होते हैं। सैटरडे और संडे को छोड़ के जो बाकी 5 दिन होते हैं, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, उन 5 दिनों को ये अपने वक्त पे बिल्कुल ऑन होता था। इसी तरह इस दिन भी ऑन हुआ था अपने वक्त मुकर्रर पर। बिकॉज हर मदर said little girls learned better if they learned at regular hours। क्योंकि मार्गी के माँ ने, मिसेस जोन्स ने मार्गी से कहा था, वो कहा था कि जो छोटी बच्चियां होती हैं वो अच्छा सीखती हैं अगर वो अपने वक्त मुकर्ररा पर, यानी रेगुलर आवर्स पर, रेगुलर टाइम पर और रेगुलरली अपने वो क्लासेस लेंगे। इसका मतलब यह है कि हमें भी चाहिए कि हम जो भी काम करें रेगुलरली करें, अपने वक्त पर करें, और इसमें क्या हम कोई ले तो लाल ना भरे, कंटिन्यूअसली दे, कम ही क्लास दे, कम टाइम का क्लास ले, पर रेगुलरली ले, ताकि अगर हम इसमें थोड़ी ब्रेक रखेंगे, ब्रेक रखने के बाद इसमें से रिदम जो होता है वो टूट जाता है, उसकी वजह से पढ़ाई पे असर पड़ जाता है। इसका मतलब मार्गी की माँ ने भी मार्गी को कहा था कि एक जो बच्चियां होती, छोटी बच्चियां होती हैं, वो अच्छी तरह सीखती हैं, कि वो अच्छा सीखती हैं, बेटर सीखती हैं अगर वो रेगुलरली अपने क्लासेस लें। द स्क्रीन वॉज लिट अप, जो स्क्रीन थी, उस कंप्यूटर की जो स्क्रीन थी वो क्या लिट अप हुई थी, वो रोशन हुई थी, यानी कि ऑन हुई थी। जैसे कि हमें अगर कोई चीज बंद होता है, ऑफ होता है, तो उसकी स्क्रीन क्या होती है, ब्लैक। जब वो ऑन होती थी वो क्या होती है, लिट अप होती है, उसमें रोशनी आ जाती है। इसी तरह वो उसकी स्क्रीन क्या ब्राइट हुई थी, वो रोशन हुई थी। एंड इट सेड, और वो कंप्यूटर कह रहा था क्या, टुडेज अर्थमेटिक लेसन इज ऑन द एडिशन ऑफ प्रॉपर फ्रैक्शंस। जब हम अर्थमेटिक लेसन्स की बात करेंगे, अर्थमेटिक्स एक ब्रांच है मैथमेटिक्स से। यहाँ पे आप देख लीजिए, अर्थमेटिक किसको कहेंगे हम, अर्थमेटिक कहते हैं इज ए पार्ट ऑफ मैथमेटिक्स। अर्थमेटिक मैथमेटिक्स का एक वो ब्रांच है दैट इज कंसर्न्ड विद द एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन ऑफ नंबर, जिसमें हम नंबर्स को क्या करते हैं, ऐड करते हैं, जिसको हम जमा करते हैं या तफरीक करते हैं या उनको ज़रब करते हैं या उनको क्या करते, तकसीम करते हैं, उनको कहते हैं हम अर्थमेटिक्स। मैथमेटिक्स एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, जिसमें अर्थमेटिक आता है, अलजेब्रा आता है, जियोमेट्री आती है, बाकी बहुत सारे आते हैं। लेकिन ये छोटे क्लासों की बात है, यहाँ पे अर्थमेटिक्स के बारे में कहा गया है कि सपोज कि एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन के बारे में कहा गया है। तो इन्होंने कहा कि मैथमेटिक्स में हमें पढ़ना क्या है, प्रॉपर फ्रैक्शंस। प्रॉपर फ्रैक्शंस के बारे में क्या कहेंगे, प्रॉपर फ्रैक्शंस किसको कहेंगे, ए फ्रैक्शन दैट इज लेस देन 1, वो फ्रैक्शन जिसका आंसर निकलेगा लेस देन 1। सपोज जब हम फ्रैक्शन की बात करेंगे, सपोज हम कहेंगे कि विद ए न्यूमरेटर लेस देन डिनोमिनेटर। यहां पे ऐसे कहेंगे हम कि न्यूमरेटर ऊपर होता है, डिनोमिनेटर उसके नीचे होता है। जो ये डिनोमिनेटर होगा ये हमेशा होगा ग्रेटर देन, डिनोमिनेटर होगा यहाँ पे ग्रेटर देन न्यूमरेटर। तो जो उसका रिजल्टेंट होगा वो फ्रैक्शन में 0 पॉइंट समथिंग आएगा, वो है कि वो आएगा लेस देन, आएगा 1, लेस देन 1 होगा, वो क्या, ये होगा लेस देन 1, उसका आंसर होगा लेस देन 1। इसी ये प्रॉपर फ्रैक्शन। प्लीज यही इनको पढ़ना था, अरिथमेटिक्स में उनको पढ़ना था कि प्रॉपर फ्रैक्शन के बारे में पढ़ना था। प्लीज इंसर्ट यस्टरडेज होमवर्क इन द प्रॉपर स्लॉट। ये कौन कहता है, कंप्यूटर कहता है, मैकेनिकल टीचर कहता है कि आज का हमारा टॉपिक ये है, और फिर कहा कि जो आपका कल का काम था, होमवर्क था, उसको अपने प्रॉपर स्लॉट पे, जो वहां पे जगह दी हुई थी, उस पर उसको इंसर्ट करो, उसको वहां पे लिख लीजिए। मार्गी डिड सो विद ए साय। मार्गी ने वो किया साय लेके। साय किसको कहेंगे, साय कहेंगे, साय वर्ब यहाँ पे यूज हुआ। व्हेन यू साय, जब आप साय लेते हो, यू लेट आउट ए डीप ब्रीथ, आप सांस छोड़ते हो ऐसे,
ایسے سانس چھوڑتے ہو. ایز اے وے آف ایکسپریسنگ فیلنگ سچ ایز ڈس اپوائنٹمنٹ. جیسے آپ مایوسی کی حالت میں آپ کیا یا ٹائرڈنس آپ تنگ آئے ہو تھک چکے ہو پھر آپ کیا وہ سانس چھوڑتے ہو اس کو کہتے ہیں سائے. اسی طرح مارگی نے کیا سائے لیا. شی واز تھنکنگ اباؤٹ دا old schools they had when her grandfather was a little boy. وہ ان سکولوں کے بارے میں سوچ رہی تھی جن سکولوں میں کے بارے میں اس کے گرینڈ فادر نے پڑھا تھا یا اس کے وقت کے جو سکول تھے ان کے بارے میں وہ سوچ رہی تھی تو جس کے بارے میں انہوں نے ریئل بک میں بھی پڑھا تھا. All the kids from the whole neighborhood came laughing and shouting in the schoolyard, sitting together in the classroom, going home together at the end of the day. ان دنوں کی بات ہے کیا ہوتا تھا تمام بچے kids means بچے from جو اسکول کے جو نیبرہڈ میں اسکول کے جو پڑوس میں جو بھی بچے رہا کرتے تھے وہ اپنے اس اسکول میں جایا کرتے تھے کیا کرتے تھے وہاں جایا کرتے تھے یا کیم مینس آیا کرتے تھے وہاں اسکول پہ لافنگ اینڈ شاؤٹنگ وہ ہنستے تھے وہاں پہ شاؤٹنگ چلا دیا کرتے تھے ان اسکول یارڈ اسکول کے صحن میں. سٹنگ ٹوگیدر ان دا کلاس روم اور کلاس روم میں ایک ساتھ رہ کر بیٹھا کرتے تھے. گوئنگ ہوم ٹوگیدر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اور جب اسکول آف ہوتا تھا چھٹی ہوتی تو ایک ساتھ اسکول سے نکل کر گھر جایا کرتے تھے ایک ساتھ جایا کرتے تھے اسکول سے نکلا کرتے تھے. They learned the same things, so they could help one another with the homework and talk about it. وہ ایک ساتھ رہ کر ایک جیسی چیزیں سیکھتے تھے کلاس میں. جیسے کہ ہم ابھی کلاس میں اپنے اسکول میں کلاس میں پڑھتے تھے. سپوز ہم نے اپنے کلاس میں اس سال پہلے جب لاک ڈاؤن نہیں تھا ہم نے پڑھا تھا پیکنگ کا. ہم نے پہلا لیسن وہاں پہ پڑھا تھا. تو جو بھی بچے کلاس میں تھے سب کے لیے ایک جیسا ہم نے پڑھایا تھا. وہ ہمارے سامنے تھے ایک ساتھ پڑھتے تھے. اسی طرح کہتے تھے اگر کسی بچے کو کوئی کسی جگہ پہ کوئی پریشانی ہوتی یا کوئی چیز سمجھ میں نہیں آئی ہوتی تو وہ اپنے دوسرے کلاس میٹ سے وہ چیزیں اس سے پوچھ سکتا تھا. یہ انہی باتوں کی طرف مارگی بھی سوچ رہی تھی کہ ان دنوں کا کیسے لوگ پڑھتے تھے کیسے اٹھتے تھے کتنا مزہ ہوا ان کو آتا ہوگا ان دنوں. Another with the homework and talk about it. اور جہاں پہ ان کو اگر کسی کو کسی جگہ وہ پرابلم ہوتی ہوگی تو وہ ایک دوسرے سے وہ اس پرابلم کو سالو کرتے ایک دوسرے سے پوچھتے. And the teachers were people. اور جو وہاں بڑی بات جو ایک تھی وہ یہ تھی کہ جو وہاں پہ پڑھانے والے تھے وہ لوگ تھے. وہ کوئی میکینیکل ٹیچر نہیں تھا وہ کیا انسان تھے. میڈم بھی ہو سکتی ہے سرز بھی ہو سکتے تھے میلز فیمیلز ہو سکتے ہیں. دا میکینیکل ٹیچر واز فلیشنگ آن دا اسکرین. اس دوران میکینیکل ٹیچر جو تھا وہ اسکرین پہ کیا کرتا تھا ٹوینکلنگ سب فلیش لائٹ دے رہا تھا. لائٹ آ رہی تھی آتی جاتی تھی اس میں. when we add fractions 1/2. یہاں پہ آپ دیکھو بیٹا جیسے میں نے آپ کو کہا ابھی یہ 1/2 1 کیا ہے نیومریٹر ہے 2 ہے ڈینومینیٹر. جو پراپر فریکشنز میں جو نیومریٹر وہ کم ہوتا ہے اس کے نسبت جو ڈینومینیٹر وہ زیادہ ہوتا ہے اس کا فریکشن پھر آتا ہے 0. something اس کا آنسر آتا ہے یا 1/4. جس وقت یہ اس میں ایڈ کر رہے تھے یہ اس میں انسرٹ کر رہے تھے اس وقت وہ کیا کر رہا تھا ٹوینکلنگ کر رہا تھا فلیش دے رہا تھا کمپیوٹر. Margie was thinking about how the kids must have loved it in the old days. مارگی یہ سوچ رہی تھی کہ کتنا مزہ آتا ہوگا ان بچوں کو کتنا پیار ان کو آتا ہوگا کتنا مزہ ان کو آتا ہوگا ان دنوں میں جن دنوں ایسے سکول ہوا کرتے تھے جہاں پہ بچے جاتے تھے ایک ساتھ جاتے تھے پھر ایک ساتھ کھیلا کرتے تھے ہنسا کرتے تھے ایک ساتھ پڑھا کرتے تھے ایک دوسرے کی ہیلپ کیا کرتے تھے. کتنا مزہ ان کو آتا ہوگا ان دنوں. She was thinking about the fun they had. یہاں پہ اس جو لیسن ہے اس کا یہاں جو ٹائٹل ہے وہ بھی یہاں پہ پروو ہو رہا ہے کہ اس کا کیوں یہ اپروپریٹ اس کا جو ٹائٹل دیا گیا ہے the fun they had. وہ سوچتی ہے she was thinking وہ سوچتی ہے about the fun they had. وہ سوچتی ہے ان لوگوں کو کتنا مزہ آتا ہوگا ان دنوں. With this we have completed the fun they had. Okay, فی امان اللہ. خدا حافظ. See you in next videos.